Assalamu alaikum, welcome back to my channel with new vlog. It's vlog about कराची ट्रैवलिंग, यानी कि आज 26 तारीख को जो हमने ट्रैवल किया कराची का, उसके बारे में जो है ये वीडियो है पूरी और व्लॉग है। आज हम लोग जो है वो कराची आए हैं। वीडियो मैंने रिकॉर्ड कर ली थी रास्ते में, लेकिन जो है वॉइस ओवर मैं अभी कर रही हूँ इस टाइम, ताकि मैं जल्दी से अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ अपनी जो है वो वीडियो शेयर कर सकूँ। तो जी जनाब, हमने जो है वो बदीन साइड से जो है वो हमने ट्रैवल किया था। सजावल की साइड से हम लोग आए थे। फ़र्स्ट टाइम हम लोगों ने जो है वो ट्रैवलिंग की थी इस वे से। अदरवाइज़ तो हम लोग जो है वो हैदराबाद से ही जाते हैं, जो मेन रास्ता है कराची जाने का हाईवे से। बट ये अकॉर्डिंग टू मतलब जिन्होंने बताया था कि शॉर्टकट है, लेकिन मेरे ख़्याल में तो शॉर्टकट नहीं पड़ा था, उतना ही टाइम लग गया था, बल्कि उससे थोड़ा ज़्यादा ही लग गया था। क्योंकि आप जब फ़र्स्ट टाइम किसी नए रास्ते पे जाते हो तो आपको इतनी नो हाउ नहीं होती जाने की। और रास्ते में फिर बरसात, आप देख सकते हैं कि किस तरह से मतलब बरसात ने हमें घेर लिया, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी अपने सफ़र की। तो बहुत ज़्यादा ये ठट्ठा के करीब पहुंच के ना बहुत ज़्यादा बारिश जो है वो स्टार्ट हो गई थी। कल रात हमारे मतलब हमारे घर पे भी बहुत जो है वो बारिश हुई थी। इसकी वीडियो मैंने आपसे शेयर की थी। तो बताया गया था कि 2 दिन मज़ीद बारिश होगी। तो हमें आइडिया नहीं था कि सुबह से ही स्टार्ट हो जाएगी। हमारे ख़्याल में था कि जैसे कल शाम को आई तो आज भी शाम को ही होगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मतलब हम लोग जब ठट्ठा पहुँचे, हम लोग को घर वालों की कॉल्स आ रही थी कि बारिश तो नहीं हो रही, बारिश तो नहीं, क्योंकि उस टाइम कराची में बहुत ज़्यादा मूसलाधार बारिश हो रही थी। तो हमने कहा नहीं, अभी तो जो है वो बादल छाए हुए हैं लेकिन बारिश नहीं हो रही। तो हुआ कुछ यूँ कि जैसे ही हम लोग ठट्ठा में एंटर हुए तो मूसलाधार बारिश स्टार्ट हो गई, और काफ़ी हद तक मतलब कि जो है वो उसने गरज बरस के साथ वो बरसी। तो हम लोग परेशान भी थोड़े से हो गए, क्योंकि कुछ नज़र नहीं आ रहा था उस टाइम। मैंने तो थोड़ी सी वीडियो रिकॉर्ड की है, लेकिन काफ़ी मतलब कि टाइम होती रही वो बारिश। तो हम लोग परेशान हो गए थे कि शायद हम लोग लेट हो जाएं, खुदा ना खास्ता गाड़ी वाड़ी ना बंद हो जाए जितनी बारिश हो रही है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि फिर जो है वो बंद हो गई, और मौसम जो है वो बिल्कुल आप बादल देख सकते हैं कि किस तरह से काले बादल छाए हुए हैं। मतलब ऐसा लग रहा था कि अभी बरस जाएंगे, अभी बरस जाएंगे। और हमें बार बार घर वालों की कॉल्स आ रही थी। और जहाँ मैं जा रही थी, मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि मेरे नाना की डेथ हो गई थी लास्ट मंथ, तो मैं नहीं जा पाई थी कोरोना की वजह से। तो जो है वो मतलब बच्चे छोटे थे, तो मुझे मेरी फैमिली ने मना कर दिया था। सबके जाना तो था, बनता था बिल्कुल, लेकिन नहीं जा पाई थी क्योंकि कुछ मजबूरियाँ होती हैं। तो फिर मैंने सोचा कि इससे पहले कि ज़्यादा डिले हो, अब हालात सेट हैं हमारे मुल्क के, तो मुझे जो है वो जाना चाहिए अफसोस के लिए। और कुछ काम भी था मेरे हस्बैंड को कराची में। तो हम लोगों ने जो है वो शॉर्ट टाइम पीरियड भी जो है वो प्लान बनाया कराची का। तो हम लोगों ने सफ़र स्टार्ट किया और सोचा ये कि चलते हैं शॉर्टकट से। लेकिन शॉर्टकट्स जो होते हैं वो हमेशा सूटेबल नहीं होते। हमेशा हमें तो शॉर्टकट रास नहीं आए, लेकिन अल्लाह का शुक्र है अच्छा सफ़र हो गया था। ये देखिए मौसम बहुत ज़बरदस्त सा हो गया था, लेकिन बादल बहुत छाए हुए थे। मतलब ऐसा लग रहा था कि बस बहुत ज़्यादा बरसात जो है वो आ जाएगी। तो हम लोग जल्द अज जल्द जो है वो जाने की कोशिश कर रहे थे कि अपने जो है वो जल्द से जल्द अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएं, कि इससे पहले कि कोई प्रॉब्लम हो या फिर कोई बरसात हो। मेरे बच्चे जो है वो भी सो के, सिविल तो उठ चुकी है, लेकिन सारिम जो है उसकी तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई थी। ये देखिए हम कराची ये पहुंच चुके हैं। तो ये बहुत ज़्यादा बरसात होने के बाद जो है वो कुछ कुछ जगहों पे जो है वो पानी जो है वो खड़ा हुआ था। तो अच्छा, हम लोगों को मज़े की बात है, हम लोग फ़र्स्ट टाइम जा रहे थे इस साइड पे ना। मतलब मैं तो जाती रहती थी, मेरे हस्बैंड फ़र्स्ट टाइम जा रहे थे। लेकिन जैसे आपको पता है कि हम ख़वातीन को जो है वो रोड रास्तों का कुछ ख़ास इल्म नहीं होता, क्योंकि हमेशा अब्बू के साथ गए तो अब्बू को ही पता होता था। तो आज मैं लेके जा रही थी अपने हस्बैंड को, तो मुझे श्योर नहीं था। तो हम लोग जो है वो मामू से पूछते हुए जा रहे थे कि कहाँ से टर्न लें, कहाँ से जो है वो मूव करें, कहाँ पहुँचें। तो ये सब थे, हम लोग पहुँच गए। फिर अल्लाह का शुक्र है मामू आके आ गए थे हम लोग को लेने के लिए। बहुत ज़बरदस्त था, उन लोगों ने लंच जो है वो रेडी किया हुआ था।
تو بہت مزہ آیا, بہت بھوک لگ گئی تھی. حالانکہ ہم لوگ ناشتہ کر کے آئے تھے, لیکن اتنا یمی اور ڈیلیشیس لنچ تھا. بہت ٹیسٹ ہے میری ممانی کے ہاتھ میں, ہم انہیں مامی بلاتے ہیں. تو بہت آسم, مطلب پلاؤ بھی جو ہے وہ, قورمہ بھی, اور اسپیشلی رائتا بہت پسند آئی. میرے بچوں نے بھی جو ہے وہ کھانا کھا کے انجوائے کیا. لائٹ نہیں تھی ان کی, لیکن اس کے باوجود گھر ٹھنڈا تھا. ان کا سیکنڈ جو تھا وہ ان کے تھا فلور پہ, تو ہوا جو ہے وہ کراس ہو رہی تھی. برسات کے بعد موسم جو ہے وہ اچھا تھا, تو ہم لوگوں نے بہت اچھے سے جو ہے وہ لنچ کر لیا. اور پھر میں گئی اپنے بڑے ماموں کی طرف. تو یہ بڑے ماموں کی جو ہے وہ پوتا پوتی ہیں. اچھا, بڑے ماموں بھی تھوڑا دور ہی رہتے ہیں نا, مطلب بہت قریب نہیں لیکن تھوڑا دور. تو پھر ظاہر ہے وہاں بھی جانا تھا. ماشاءاللہ میرے 3 ماموں, اور تینوں کے ہاں ہی گئی تھی میں. تو پھر ان کے ہاں آئی. اچھا, جو میرے سیکنڈ والے ماموں, ہائے ہیلو کر دیں سیبل, آپ کریں ہیلو. ہیلو گائز, ہیلو گائز. سیبل کہاں آئی ہوئی ہے؟ چھت پہ آئی ہوئی ہے. کن کے گھر آئی ہوئی ہے؟ رافع والوں کے گھر آئی ہوئی ہے. کراچی آئی ہے. کہاں آئی ہے؟ رافع کے گھر آئی ہے. ہم لوگ پہلے امی کے گھر بھی گئے تھے آپ کی. ابھی امی کے گھر سے ہم لوگ ادھر آئے ہیں. نانی کو کیا بولتے ہو؟ امی بولتے ہو؟ امی بولتے ہو. اچھا, ماموں گندا بچہ ہے. اوہ, کیوں ماموں کو گندا بچہ ہے؟ کون سی حرکت کرتا ہے؟ ہیں, کون سی حرکت کرتا ہے بتاؤ. بہت گندا بچہ ہے. او چلو بھائی, پوچھیں گے ماموں سے کہ ماموں کیوں گندے بچے ہو, کون سی حرکتیں کرتے ہو. سب کو مارتا ہے. اچھا, او بچوں کو تو نہیں مارتے نا, بری بات ہوتی ہے نا. ارا ارا, آپ بولیں ماموں اچھا ہے, ماموں اچھا ہے, بولیں. آئے اللہ, بہن کو نہیں مارتے. اچھا بائے کر دیں, پھر یوٹیوب فیملی کو بائے کر دیں. بولو ہیلو گائز, سبسکرائب. ہاں جی, تو یہ تھوڑی ریکارڈنگ تھی بچوں کی جو میں نے ڈائریکٹ ریکارڈنگ کر لی تھی. ماشاءاللہ سے یہ میرے ماموں کے پوتا پوتی تھے, اور بہت ہی کیوٹ. رافع اتنی پیاری پیاری باتیں کر رہا تھا, بہت مزے کی. تو میں نے اسے ریکارڈ کر لیا, اور اس نے جب ہم لوگ گئے تو اس نے زور سے سب کو بتایا کہ ماما دیکھیں یوٹیوب والی لڑکی آ گئی. یعنی کہ سیبل کو دیکھ کے بولا. وہ سیبل کی ویڈیوز جو ہے وہ دیکھتا رہتا ہے. تو میں نے کہا چلے میں آپ کی ویڈیو بنا کے یوٹیوب پہ ڈال دوں. تو اس نے کہا جی بالکل, آپ میری بھی ڈال دیں. تو پھر میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے, آپ پھر دیکھیے گا, کل میں آپ کی ویڈیو بنا کے جو ہے وہ یوٹیوب پہ ڈالوں گی. تو یہ اب ہم روانہ ہو چکے تھے اپنے گھر کی طرف, مطلب مل ملا کے تعزیت وغیرہ کر کے, افسوس کر کے اب ہم جا رہے ہیں. آپ دیکھیں پانی کس طرح سے کراچی کی سڑکوں پہ جو ہے وہ بھرا ہوا ہے, اور یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ مطلب جو ہمارے برابر والی سڑک تھی اس کے اوپر جو پانی تھا کہ اس کے اندر گاڑیاں فلوٹ کر رہی تھی, اتنا زیادہ پانی تھا. یہ ہے ہمارا کراچی, اور ہمارے کراچی کے آپ ذرا حال دیکھیے آپ, کیا مطلب حالت بری ہوئی پڑی ہے کراچی کی. کوئی جو ہے یہاں کا مطلب کہ ڈرین سسٹم نہیں ہے ابھی تک. اتنا ویل ڈیولپ ہونے کے بعد کراچی ماشاءاللہ سے ہمارا ویل ڈیولپ مطلب آتا ہے نہیں, لیکن ویل ڈیولپ سٹیز کی لسٹ میں آتا ہے. تو جگہ جگہ پہ جو ہے وہ بہت پانی تھا, اتنا پانی تھا کہ ہم لوگ گھبرا بھی رہے تھے کہ کہیں پھر بارش سٹارٹ نہ ہو جائے اور گاڑی واڑی بند نہ ہو جائے. کیونکہ کچھ دن پہلے سننے میں آیا تھا کہ کراچی میں بارشیں ہوئی تھی, جو فیملیز کے ساتھ لوگ تھے انہیں پھر جو ہے وہ اپنی گاڑیاں چھوڑ کے جانا پڑا. بہت مطلب مشکل وقت میں, حالات میں, ایسے وقتوں میں پھر آپ کو پتہ ہے کوئی جو ہے وہ سواری بھی نہیں ملتی. تو وہ یہ میرے بچے کافی انجوائے کر رہے تھے سارے, اسپیشلی آتے ہوئے تو راستے میں اس کی طبیعت خراب تھی, لیکن اب یہ ماشاءاللہ سے فریش تھا.
تو اب ماشاءاللہ سے ہم لوگ پہنچ گئے ہیں اپنے گھر پہ، اور یہ ہم لوگ چیک پوسٹ پہ پہنچ گئے ہیں، جو یہ بھی چیک پوسٹ انہوں نے بند کی ہوئی تھی ایک، اور جو ہے وہ 2 چیک پوسٹ ہی کھولی ہوئی تھی جن پہ بہت زیادہ رش تھا، کیونکہ کافی سارے لوگ تھے، کیونکہ چیک پوسٹ بند کرنے کی وجہ سے جو ہے وہ سارا رش ادھر ہی لگا ہوا تھا۔ تو یہ میں نے تھوڑی سی ویڈیو ریکارڈ کی تھی، پھر میں نے زیادہ نہیں کی، میں نے کہا کیونکہ آرمی کا ایریا ہے تو یہ نہ ہو کہ کوئی اعتراض ہو، یا ہو سکتا ہے یہاں ممنوع ہی ہو ویڈیو وغیرہ بنانا۔ تو یہ ہم لوگ کا اپارٹمنٹ جو ہے وہ آ رہا ہے، اب ہم لوگ بڑھ رہے ہیں اپنے گھر کی طرف۔ باقی ویڈیوز نیکسٹ ولاگ میں دوں گی۔